आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में तशरीफ लाए तो अल्लाह करीम ने कायनात को किस तरह चमकाया, कायनात को किस तरह नवाजा और किस तरह गैर मुस्लिमों को भी अल्लाह ने ईमान की दौलत से मालामाल किया। इस बात को इस रिवायत से समझिए। अल्लामा इब्न हजर मक्की रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपनी किताब अन्निअमतुल कुबरा सफ़ा 58 पर इस रिवायत को नकल करते हैं। यमन में एक शख्स था जिसका नाम था आमिर। आमिर यमनी के नाम से वो मशहूर था। अल्लाह पाक ने उसने शादी की, तो शादी के बाद माँ बाप की तमन्ना होती है कि अल्लाह हमें औलाद की नेमत दे। अगर औलाद की नेमत ना मिले तो फिर माँ बाप को जो ताने सहने पड़ते हैं, जो लोगों की बातें सुननी पड़ती हैं, वो हर एक जानता है। हालांकि इसमें माँ बाप का कोई कसूर नहीं होता। ये अल्लाह की मर्जी है, वो देने वाला मालिक है। वो चाहे तो बेटे दे, चाहे तो बेटियां दे, चाहे तो ना दे। 40 साल शादी को गुजर जाते हैं, औलाद नहीं मिलती, और करीम रब चाहे तो बुढ़ापे में भी औलाद की नेमत दे देता है। हम बंदे हैं, बंदे का काम बंदा बन के रहे। बंदा बन के कैसे रहे? रब बेटा दे तब भी शुक्र, बेटी दे तब भी शुक्र, दोनों दे तब भी शुक्र, ना दे तब भी शुक्र। अल्लाह ने उसे एक बेटी दी। जब बच्ची की उम्र 7 साल हुई, इकलौती बेटी थी, और इकलौती बेटी माँ बाप की चहेती होती है, वो शहजादी बन जाती है। बेटा था नहीं, तो दोनों मियां बीवी अपनी बेटी से बहुत मोहब्बत करते थे। बच्ची बीमार हो गई, उसके बदन पर फालिज का अटैक हुआ और हाथ पांव हिलाने से भी वो मासूम हो गई। अब बेटी की अगर ये कैफियत हो, 7 साल की बच्ची हो, खूबसूरत हसीन और जमील हो, वो भी इकलौती, माँ बाप पर क्या गुजरेगी? जिनको अल्लाह ने औलाद दी है वो समझ सकते हैं। अल मुख्तसर, आमिर बुतपरस्त था, मुशरिक था, तो रोजाना बुतखाने में जाकर जितने भी भगवान थे ना उसके, सबकी जाके पूजा करता, सबसे कहता मेरी बेटी को शिफा दो। मालदार था, अपने दुनिया की सारी जमा पूंजी अपनी बेटी के इलाज पे लगाई, अगर बच्ची को शिफा ना मिली। यहां तक कि बुतखाने में गया और बुतखाने के मालिक से बात की और एक बहुत बड़ा बुत वहां से उठाकर अपने घर पे लाया और घर के सहन में उसने बुत को नस्ब कर दिया। अब क्या करता? सुबह उठता, अपनी उस 7 साल बच्ची को उठाता और बुत के सामने लाकर बच्ची को लिटा देता और बैठ जाता और बुत को पुकारता रहता कि तू मेरा खुदा है, मैं तुझे मानता हूं, तुझे पूछता हूं, तेरी इबादत करता हूं, तू नहीं देख रहा मेरी बेटी बीमार है, इसको शिफा दे। मगर बुत बुत बना रहा। सारी बातें वो ना सुनता है, ना वो देखता है, ना वो समझता है। पत्थर की मूर्ति है तो उसमें तो अक्ल शूर वैसे ही नहीं है। अल मुख्तसर, कई साल गुजर गए, बच्ची को शिफा ना मिली। चलते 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 रबीउल अव्वल का महीना आया और 12 रबीउल अव्वल की मुबारक रात आई। वो रात जो कायनात की तमाम रातों से अफजल हुआ है, वो रात जिसके सदके अल्लाह ने मुझे और आपको पैदा फरमाया है। 12 रबीउल अव्वल की मुबारक रात आई। आमिर यमनी अपनी जोजा को लेकर अपने घर की छत पे बैठा। बच्ची नीचे कमरे में सो रही थी, तो अपने घर की छत पर बैठकर मियां बीवी आपस में गुफ्तगू कर रहे थे। आमिर ने क्या कहा? अपनी बीवी से कहा कि मुझे लगता है कि हम गलत दीन पर हैं, क्योंकि अगर हम सही दीन पर होते तो हमारी बेटी को शिफा मिल जाती। हम सारी जिंदगी इन बुतों की पूजा करते रहे, यहां तक कि बड़े बुत को घर पे लाया ताकि मुझे बुतखाने में ना जाना पड़े। अब सुबह शाम इसकी पूजा करता हूं, इस पे चढ़ावा चढ़ाता हूं। तो जो गैर मुस्लिम करते हैं सबको पता है, वो सारे काम करता था। उसने कहा ये कैसा खुदा है, ना देखता है, ना सुनता है, ना बोलता है, ना मेरी फरियाद सुन रहा है, ना मेरी बेटी को शिफा दे रहा है। ये खुदा नहीं हो सकता। खुदा वो होता है
जो अपने बंधु पर 70 माओं से बढ़कर भी शफीक हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। खुदा वो होता है कि माँ बाप सो रहे हो मगर खुदा सोने से पाक होता है, उसे न उलाता खुजहू सिनतुम वला नौम, कुरान कहता है उसे न नींद आती है न ऊंघ आती है। खुदा वो होता है कि कायनात सो रही हो और उसका बंदा तन्हाई में उसे पुकार रहा हो, तब भी वो अपने बंदे की पुकार सुनकर उसकी मुश्किल कुशाई फरमाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मगर ये हमारा कैसा खुदा है, हमारे सामने दिन रात पूजा कर रहा हूं, इस पे चढ़ावा चढ़ा रहा हूं, मगर नहीं अब बोल रहा है, न सुन रहा है, न देखता है, ना मेरी बेटी को शिफा देता है, तो लगता ऐसे है जैसे हम झूठे दीन पर आए। बीवी ने कहा मुझे भी यही लगता है। आमिर ने कहा क्या ख्याल है? मेरा दिल ये चाहता है कि कल सुबह हम सच्चे दीन की तलाश में निकले। सुभान अल्लाह। बीवी ने कहा ठीक है, आज रात गुजारते हैं और सुबह जैसे सूरज निकलेगा हम सच्चे दीन की तरफ चल पड़ेंगे, तलाश करेंगे सच्चा दीन कहाँ है। सोचें मुझे और आपको घर बैठे दीन मिला है, मुझे और आपको मेहनत नहीं करनी पड़ी। अल्लाह करीम ने हमें मुसलमान के घर पैदा किया, सुन्नी आशिक रसूल के घर पैदा किया, मिलाद मनाने वाले आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिकों के घर अल्लाह ने हमें पैदा फरमाया है। बिन मांगे इस्लाम भी दिया, बिन मांगे ईमान भी दिया, बिन मांगे मोहब्बत रसूल भी दी, बिन मांगे इश्क मुस्तफा भी दिया और बिन मांगे हुजूर का प्यार भी अता फरमाया। ज़ौजा ने कहा कि चलें सुबह हम उठेंगे, सूरज निकलेगा तो हम सच्चे दीन की तरफ चलेंगे, देखेंगे दीन कहाँ है। अब ये ख्वाब की बात नहीं, कोई कह सकता है ख्वाब की बात करके चले गए, नहीं, बेदारी की बात है। और अल्लामा इब्न हजर मक्की अलैहि रहमा आज के दौर के नहीं 5 सदियां पुराने बुजुर्ग हैं, और मुहद्दिस इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह तआला अलैह आज के दौर के नहीं 8 सदियां पुराने बुजुर्ग हैं। ये आज की बातें नहीं है, 800 साल पहले की बात अर्ज कर रहा हूं। वो कहते हैं कि अभी ये गुफ्तगू हो रही थी, मियां बीवी कहते हैं, आमिर यमनी कहते हैं, अभी हम ये बातें कर रहे थे, खुदा की कसम मैंने देखा आसमान से एक नूर जमीन पर उतरा। सुभान अल्लाह। उस नूर ने जमीन पर आते ही पूरी कायनात को रोशन कर दिया। पूरी कायनात ऐसी चमकने लगी, इस तरह पूरी कायनात हसीन और जमील बन गई। खुदा की कसम जिंदगी में मैंने कभी इस कायनात को ऐसा चमकते हुए देखा ही नहीं। सुभान अल्लाह। इन्होंने इस्लाम लाना था, इन्होंने मुसलमान होना था, करीम रब ने विलादत मुस्तफा की रात इनकी आंखों से पर्दों को हटा दिया। अब आमिर यमनी ने जो देखा वो दिल के कानों से सुनिए। आमिर यमनी कहता है मैं शमन में अपने घर में बैठे बैठे मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर मक्का मुकर्रमा को देख रहा था। मैंने देखा आसमान से एक नूर जमीन पर आया, फिर मैंने देखा फरिश्तों की कतारें उतरी, फरिश्तों की फौजें जमीन पर आई, सफे बांधे फरिश्ते जमीन पर उतरते गए, फिर एक घर पे आके वो नूर ठहर गया, उस घर में आके नूर मुस्तफा फैला, उस नूर मुस्तफा ने मक्के को चमकाया, फिर नूर मुस्तफा ने मदीने को चमकाया, नूर मुस्तफा फैलता गया यहां तक कि हमारा यमन भी चमका। आमिर कहता है मशरिक से लेकर मगरिब तक जहां जहां कायनात में मैं निगाह डाल रहा था, कायनात का वो जल्ला नूर मुस्तफा की आमद की बरकत से रोशन हो चुका। कायनात का वो हिस्सा जगमग जगमग करके मुस्तफा जान रहमत की आमद की खुशी का इस्तकबाल कर रहा था। अब खाली वो नहीं, आमिर यमनी कहता है फिर मैंने अपनी आंखों से देखा और मुझसे रहा ना गया। ज़ौजा को झंझोड़ कर कहा कि मैं जो देख रहा हूं तुम भी देख रही हो? ज़ौजा ने कहा हाँ मैं भी देख रही हूं। कहते हैं मैंने ये देखा कि जब मुस्तफा वो नूर मुस्तफा दुनिया में तशरीफ लाया, दरख्तों ने झुक कर हुजूर की बारगाह में सलात व सलाम पेश किया। आज हम इंसान हैं, आज हम अशरफुल मखलूकात हैं, हम मोमिन आशिकान रसूल हैं। अरे ये दरख्त जो बेजान है, जिसमें अक्ल शोर नहीं है, इस दरख्त ने भी विलादत मुस्तफा की रात हुजूर की आमद की खुशी में झुक कर हुजूर को सलाम किया। आज दरख्त झुक जाए इसकी जड़ें हिल जाएंगी,
درخت زمین پر آ جائے گا, شاید ہم اس سے ڈر کر بھاگ جائیں گے, مگر کائنات کا ہر درخت جھک کر جس طرح مسلمان رکوع کرتا ہے وہ رکوع کی حالت میں آیا. مصطفیٰ جان رحمت پہ سلام پڑھتا رہا, کہتے ہیں مجھ سے رہا نہ گیا, میں اس منظر کو برداشت نہ کر پایا, یہاں تک کہ میں نے جانوروں کو دیکھا جو اچھل کود کر رہے تھے, اور ان جانوروں نے آپس میں ایک دوسرے کو گلے لگا کر مبارکباد پیش کر کے کہا مبارک ہو میلاد والے آقا دنیا میں تشریف لا چکے. سبحان اللہ. یہاں تک کہتا ہے میں نے پتھروں کو بولتے ہوئے سنا, پتھروں کو ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہوئے سنا. کہتا ہے کائنات کی ہر مخلوق نے میلاد والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر خوشی کا اظہار کیا. سبحان اللہ. اب یہاں تک نہیں, عامر شمنی کہتا ہے میں نے سوچا سے کہا کیا تم بھی وہ دیکھ رہی ہو؟ کہا ہاں میں بھی وہ دیکھ رہی ہوں, مگر سمجھ میں نہیں آ رہا آخر آج کون پیدا ہوا ہے. کہتے ہیں ابھی ہم گفتگو کر رہے تھے, یہاں تک کہ وہ ہمارا بڑا بت جس کو ساری زندگی پوجا, جس کی ساری زندگی عبادت کرتا رہا, جس پر پیسہ خرچ کر کے اپنے گھر کے صحن میں لا کر اس کی پوجا کرتا رہا, میں نے دیکھا وہ دھڑام سے زمین پر گرا اور پاش پاش ہو گیا. سبحان اللہ. عامر جمنی کہتا ہے اب میں جب دیکھا نا کہ ہمارا خدا ہمارا بت زمین پر گرا ہے, وہ منہ کے بل گرا ہوا ہے, میں دوڑے دوڑے ہم نیچے آئے, اور نیچے جب اس بت کے سامنے آیا تو اس بت نے اب بولنا شروع کیا. سبحان اللہ. اب کوئی کہہ سکتا ہے بت کیسے بولتے ہیں, وقت اجازت نہیں دے رہا, کریم رب بلوانا چاہے تو بت کو بلوا دیتا ہے. ارے اللہ کی شان تو عرف و اعلیٰ ہے, اگر خواجہ غریب نواز چاہے تو بت کو مٹھائی کھلا بھی سکتے ہیں, چاہے تو بت کو بھیج کر پدریا کا سارا پانی بھی ایک کوزے میں بند کروا سکتے ہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور یہ تو اولیاء کی شان ہے, کریم رب چاہے تو اس سے بھی بڑے فیصلے فرما سکتا ہے. اب وہ بت بولنے لگا, اس نے کہا عامر مبارک ہو ختم الانبیاء دنیا میں تشریف لا چکے ہیں. سبحان اللہ. عامر کہتا ہے جب بت کو بولتے ہوئے سنا تو اب میں نے کہا اب تجھے ہوش آیا ہے, ساری زندگی تجھے خدا سمجھا, ساری زندگی تیری پوجا کی ہے, میری بیٹی کو تو نے شفا نہ دی, آج میں دل سے مان چکا تھا تو میرا خدا نہیں ہو سکتا. خدا وہ ہوتا ہے جو اپنے بندوں پر کرم کرتا ہے, اس کا بندہ شفا مانگے تو بندوں کو شفا عطا فرماتا ہے. سبحان اللہ. اس نے کہا ہاں ہاں تو صحیح سمجھا ہے, میں خدا نہیں, خدا وہ ہے جس نے اپنے محبوب کو آج دنیا میں پیدا فرما دیا. سبحان اللہ. اب بت بول پڑا. عامر شمنی کہتا ہے جانتے ہو کون نبی آیا؟ اس نے کہا بت بولنے لگا, کہا وہ نبی آئے جس کا انتظار آدم علیہ السلام کرتے رہے, وہ نبی آئے جس کا انتظار نوح علیہ السلام کرتے رہے, آج وہ نبی آئے ہیں جس کا انتظار عیسیٰ علیہ السلام کرتے رہے, آج وہ نبی آئے ہیں جس کا انتظار ابراہیم علیہ السلام کرتے رہے, آج وہ نبی دنیا میں تشریف لائے ہیں جس کا انتظار اسماعیل علیہ السلام کرتے رہے, آج وہ نبی آئے ہیں جس کا انتظار آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک کم و بیش 1,24,000 انبیاء کرتے رہے, آج اسی نبی کو اللہ نے سیدہ آمنہ کے گھر میں پیدا فرما دیا. سبحان اللہ. سبحان عامر اللہ. جمنی کہتا ہے جب بت اس طرح کی خبریں سنانے لگا تو اب میں نے بت سے پوچھا چلو تو آج بول رہا ہے, آج بات کر رہا ہے, بتا تو صحیح ان کا نام کیا ہے؟ بت نے جواب دیا ان کا نام آسمانوں میں احمد ہے, زمین پر محمد ہے. میں نے پوچھا بتا تو صحیح وہ کہاں پیدا ہوئے؟ کہا مکے میں پیدا ہوئے, عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پیدا ہوئے, اما آمنہ کے بطن اقدس سے آج زمین پر تشریف لائے ہیں. میں نے کہا مکے میں زندگی گزاریں گے؟ بت نے جواب دیا ہاں. میں نے کہا جائیں گے کہاں؟ کہا مکے سے ہجرت کر کے مدینہ جائیں گے. میں نے پوچھا مثال کہاں ہوگا؟ کہا مدینہ طیبہ میں مثال ہوگا, مدینہ طیبہ میں روضہ رسول بنے گا. اس روضہ رسول کی محبت اللہ کائنات کے ہر مسلمان کے دل میں داخل کرے گا. میں نے پوچھا بتا تو صحیح اس نبی کی شان کیا ہوگی؟ تو بت جو ساری زندگی بت بنا رہا, نہ بولتا تھا, نہ سنتا تھا, نہ شعور رکھتا تھا, آج وہ سن بھی رہا ہے, آج بول بھی رہا ہے, آج سمجھ بھی رہا ہے, آج سوال کا جواب بھی دے رہا ہے. بت نے کہا عامر شمنی اگر اس نبی کی نشانی
निशानी पूछना चाहते हो तो निशानी ये है कि जब नबी चलेंगे आसमान से बादल जमीन पर आकर उस नबी पे साया कर लिया, उस नबी के बदन से खुशबू आएगी, उस नबी के पसीने में खुशबू आएगी, उस नबी के बदन पर मक्खी ना बैठेगी, उस नबी के मैल में, उस नबी के बदन पर मैल ना होगी। अल्लाह ने उनको पाक पैदा किया है। उस नबी की शान ये है कि दोनों कंधों के दरमियान मोहरे नबुव्वत लगी होगी। ये इस बात की दलील है कि यही वो नबी है जिसको अल्लाह ने पैदा सबसे पहले किया है और भेजा सबसे आखिर में अपना महबूब बना कर भेजा। अब ये मुझसे आमिर यमनी गुफ्तगू कर रहा है, कहते हैं इतनी देर गुजरी कि मेरी वो 7 साला बेटी जो माजूर थी, जो चल नहीं सकती थी, फालिज का अटैक था, हाथ पांव से माजूर है, जिसकी बीमारी से शिफा पाने के लिए दुनिया का हर इलाज करवाया है, वो चांद से भी बढ़कर हसीनो जमील चेहरा चमकाते मेरे सामने आ गई। बच्ची ने दरवाजा भी खोला, सीढ़ी से भी नीचे उतरी और बाप के सामने आया। आमिर यमनी कहता है जब मेरी बेटी सामने आई तो पहली नजर में तो मैं पहचान ही नहीं सका। पूछा तू कौन है? कहा अब्बा मैं आपकी बेटी हूं, क्या आप नहीं पहचानते? कहा मेरी बेटी बीमार थी, मेरी बेटी तो कमजोर थी, मेरी बेटी के हाथ पांव हरकत नहीं करते थे, मेरी बेटी के चेहरे पर इतना हुस्न जमाल नहीं था। बेटी ने कहा अब्बा जिस नबी की विलादत की शान आप आंखों से देख रहे हैं उसी नबी के सदक़े अल्लाह ने मुझे शिफा अता फरमाई। सुभान अल्लाह। मैंने कहा बता तो सही तेरे साथ क्या हुआ? अब आमिर यमनी की बेटी का हाल सुने। कहती है मैं घर में अपने कमरे में सो रही थी, यहां तक कि मेरे कमरे में एक नूर चमका, उस नूर मुस्तफा ने आकर मेरे कमरे को रोशन किया, उसकी बरकत से मेरा बदन को भी अल्लाह पाक ने रोशन कर दिया। यहां तक कि एक फरिश्ता मेरे सामने हाजिर हुआ और फरिश्ते ने कहा बेटी तुझे मुबारक हो, जिस नबी का इंतजार कर रही थी वो दुनिया में तशरीफ ला चुके हैं। बेटी ने फरिश्ते से पूछा आप कौन है? फरिश्ते ने कहा मैं वो फरिश्ता हूं, अल्लाह का वो मुअज़्ज़ज़ फरिश्ता हूं जिसको नूर मुस्तफा उठाने का अल्लाह ने शर्फ अता फरमाया। सारी जिंदगी नूर मुस्तफा को उठाता रहा और आज वही नूर मुस्तफा मक्के में पैदा होकर कायनात को चमका रहा है। बच्ची ने पूछा अच्छा बताइए उसका नाम क्या है? तो वही जवाब जो बुत दे रहा था वही जवाब उस फरिश्ते ने दिया है। तो वो हकीकी मानों में बुत नहीं बोल रहा था भाई, वो भी फरिश्ता बात कर रहा था। बुत कहाँ बोल सकता है, फरिश्ते ही कलाम करते हैं। पैगाम देना होता है करीम रब, जो चाहे वो कर सकता है। मैंने पूछा उसकी विलादत कहाँ हुई? कहा मक्के में। कहाँ रहेंगे? कहाँ मक्के में। नाम क्या है? कहा आसमान पे अहमद, जमीन पर मोहम्मद। कहाँ जाएंगे? कहा हिजरत करके मदीने जाएंगे। मदफन कहाँ होगा? कहा मदीने में। रोज़े रसूल में मजार बनेगा, रोज़े रसूल में क़यामत तक रहेंगे। उनका दीन दीन इस्लाम है, वो नबी पहले पैदा हुए हैं, आए सबसे आखिर में, खातमुल अंबिया बनकर आए हैं। उसी नूर मुस्तफा की बरकत से अल्लाह ने आज तुम्हारे बुत को भी बोलने की ताकत अता फरमाई। बच्चे ने कहा उनकी निशानी, वही जवाब दिया जो बुत ने जवाब दिया। कहा निशानी ये है वो चलेंगे तो बादल साया करेंगे, उनके बदन पर मक्खी ना बैठेगी, मैल ना होगा, उनका बदन मुअत्तर मुनव्वर खुशबू से पाकीज़ा साफ सुथरा होगा। वो नबी इतने चमकदार होंगे, अगर अंधेरे में चलेंगे अल्लाह उस जगह को रोशन कर देगा। अगर किसी जगह गुजर कर जाएंगे अल्लाह उनकी खुशबू की बरकत से उस जगह को भी मुअत्तर मुनव्वर फरमा देगा। वो नबी इतने हसीन और जमील है जो गैर मुस्लिम एक मर्तबा मोहब्बत से उनको देखेगा अल्लाह उसे ईमान की दौलत अता फरमाएगा। अल मुख्तसर करूं। बच्ची ने कहा क्या मेरी हालत नहीं देख रहे? मैं इतने साल से बिस्तर मर्ग पर हूं, मौत का इंतजार कर रही हूं। आप जिस नबी की बात कर रहे हैं, जिस नबी की शान बयान कर रहे हैं, क्या आप मेरी हालत नहीं देख रहे? अब अकीदा समझो, फरिश्ता चाहता तो बच्ची के जिस्म पर हाथ फेर कर शिफा दे सकता था, मगर उस फरिश्ते पर भी करोड़ों सलाम,
جس سے اس بچی کو جو ابھی غیر مسلم ہے مگر دل میں نبی کی محبت بسا چکی تھی، فرشتے نے بچی کو عقیدہ دے کر قیامت تک آنے والے حضور کے غلام کو عقیدہ دیا۔ فرشتے نے کہا مجھ سے شفا نہ مانگ، اس کریم آقا کا وسیلہ اپنی دعا میں پیش کر، آج کریم رب تجھے بھی شفا عطا فرمائے۔ جو اللہ اپنے نبی کے میلاد پر اتنا خوشی کا اہتمام کر رہا ہے، کائنات کو حسین و جمیل بنا رہا ہے، کائنات کو چمکا رہا ہے، وہ نبی دنیا میں تشریف لا چکے ہیں، تو ایسا کر کہ اس نبی سے وسیلہ مانگ۔ اب اس بچی نے کیا کیا، اپنے باپ کو کہتی ہے ابا حضور میں نے ہاتھوں کو اٹھایا، اللہ کے بارگاہ میں دعا مانگی۔ اچھا اگلا عقیدہ، فرشتے نے کہا اللہ پاک فرماتا ہے مجھے اپنے رب ہونے کی قسم، میں نے اپنے محبوب کی ذات میں ایک راز رکھا ہے۔ بچی نے کہا وہ راز کیا ہے؟ فرشتے نے کہا وہ راز یہ ہے، اللہ فرماتا ہے مجھے اپنی عزت و جلال کی قسم، قیامت تک میرا جو بھی بندہ اپنی دعا میں میرے محبوب کا وسیلہ پیش کرے گا، اپنے محبوب کے صدقے اس کی دعا کو قبول فرماؤں۔ میرے محبوب کا وسیلہ پیش کر کے جو مانگے گا راز یہ ہے میں اسے عطا کروں گا۔ اب بچی نے جب یہ سنا تو ہاتھ اٹھائے، حرکت نہ ہو رہی تھی مگر حرکت دی، ہاتھوں کو اٹھایا، اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگ رہی ہے، اے اللہ میں تجھ پر ایمان لاتی ہوں، تیرے اس نبی پر ایمان لاتی ہوں جو آج پیدا ہو کر کائنات کو چمکا رہے ہیں۔ اپنی دعا میں اس بچی نے مصطفیٰ جان رحمت کے نور کا وسیلہ پیش کیا، عرض کیا مولا آج مکے میں اما آمنہ کے گھر پر جس نور مصطفیٰ کا میلاد ہوا ہے، جس نور مصطفیٰ نے کائنات کو چمکایا ہے، میں تیری بندی تیری بارگاہ میں زندگی میں پہلی مرتبہ تجھے خدا مان کر دعا مانگتی ہوں، اسی نور مصطفیٰ کی خیرات آج مجھے بھی عطا فرما۔ کہتی ہے میں نے دعا مانگی ابا حضور، میں نے ہاتھ کو چہرے پہ پھیرا، جہاں جہاں سے بدن پر ہاتھ پھرتا گیا کریم رب نے نور مصطفیٰ کے صدقے مجھے بھی شفا عطا فرمایا۔ سبحان اللہ۔ اب ان کی رات کیسے گزری ہوگی؟ سحری کا وقت تھا، ساری رات میاں بیوی اور اس بچی نے مل کر مصطفیٰ جان رحمت کی محبت میں گزاری۔ المختصر سورج طلوع ہوا، عامر یمنی کہتا ہے اب مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا، اپنا گھر چھوڑا، اپنا مال و اسباب چھوڑا، اپنی جائیداد چھوڑی، کہا یہ تو ہم خوش نصیب ہیں کہ ہمارے ہوتے ہوئے وہ نبی دنیا میں تشریف لائے ہیں، میرا دل یہ چاہتا ہے کہ اب سب سے پہلے اس نبی علیہ السلام کا دیدار کر کے اپنی جان بھی ان کے قدموں میں قربان کر رہے ہیں۔ آج ہم چراغاں نہیں کر پا رہے، جھنڈے نہیں لگا رہے، جو لگا رہے مبارک ہو، جو اب بھی نہیں لگاتے وہ غور کرو۔ عامر یمنی غیر مسلم ہے مگر دل میں نبی کی محبت بسا چکا ہے، اپنا گھر چھوڑا، اپنے ماں باپ چھوڑے، اپنا خاندان چھوڑا، اپنا کاروبار چھوڑا، کس کی خاطر؟ کہا سب سے پہلے اس نبی کا دیدار کروں گا جس کے صدقے اللہ نے میری بیٹی کو شفا عطا فرمایا۔ اب میاں بیوی نے سب کو چھوڑا، رخت سفر باندھا، جو ضروری سامان تھا ساتھ لیا، یمن سے پیدل سفر کیا، یہاں تک کہ چپل پھٹ گئی اتار دی، کپڑے پھٹ گئے برداشت کیا، پاؤں خون سے لہولہال ہو گئے برداشت کیا، دوڑتے دوڑتے پیدل چلتے چلتے کبھی ایسا کبھی پیدل بالآخر مکہ مکرمہ پہنچے، وہاں آ کر معلومات لی، کہا آج کس کے گھر رات کو کس کے گھر ولادت ہوئی ہے؟ لوگوں نے کہا سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر حضور دنیا میں تشریف لائے ہیں۔ اس وقت کفار کا غلبہ تھا، چاروں طرف یہود و نصارہ تھے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید ہونے کی باتیں کر رہے تھے۔ اب عامر یمنی کہتا ہے میں اپنی زوجہ اپنی بیٹی کو لے کر اپنا آمنہ کے دروازے پر گیا، دروازے پر دستک دی، اندر سے آواز آئی کون؟ میں نے کہا عامر۔ کہا کہاں سے آئے؟ کہا یمن سے۔ کہا کیا کام ہے؟ کہا ایک جھلک اپنے شہزادے کی دکھاؤ۔ اما آمینہ فرماتی ہیں میں نے منع کیا، میں نے کہا نہیں دکھا سکتی، میرے بیٹے کے دشمن ہزاروں ہیں، کہ یہ صلاح ہو کہ کوئی آ کر میرے بیٹے کو تکلیف پہنچا دے۔ یہود و نصارہ تو پہلے ہی ان کا انتظار کر رہے ہیں، کہیں میرے بیٹے کو تکلیف نہ پہنچائے، نہیں دکھا سکتی۔
मगर इश्क रसूल देखो कितनी बड़ी दौलत है। अपनी किस्मत पे नाज करो सुन्नी। आमिर यमनी कहता है कि अम्मा आमिना ने जब मुझे मना किया, मेरे पांव से जमीन निकल गई, तड़प कर रोने लगा। अम्मा आमिना, रात को जो जो नजारे आपने देखे हैं ना, करीब रब ने मुझे भी दिखाए हैं। खुद नहीं आया, आपके बेटे के नूर की मोहब्बत मुझे खींच कर लाई। मैंने आपके बेटे के देखने की खातिर सब कुछ छोड़ा है, अपने माँ बाप, अपनी औलाद, अपना खानदान, अपना कारोबार, सब कुछ जायदाद आपके बेटे के कदमों में कुर्बान की। यमन से पैदल सफर के आया हूं, हालत देखो दरवाजा खोलकर, पर इस झलक अपने शहजादे की दिखा दो, मैं वापस चला जाऊंगा। जब अम्मा आमिना ने उसकी तरफ देखी, उसका प्यार देखा, उसकी मोहब्बत देखी, उसका इश्क रसूल देखा, अम्मा आमिना फरमाती है मुझसे बर्दाश्त ना हुआ, मैंने दरवाजे को खोला। अब जब दरवाजा खुला, अब आमिर यमनी पर क्या गुजरी वो वही समझ सकता। कहते हैं जैसे जैसे मैं अंदर दाखिल हुआ, मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा घर खुशबू से मुअत्तर था। हुजूर की विलादत की खुशबू मेरे दिल दिमाग को मुअत्तर करने लगी। बर्दाश्त ना हुआ, बढ़ते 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 रोते तड़पते उस कमरे में जब गया जिस कमरे में मुस्तफा जान रहमत तशरीफ फरमाते। रेशम की चादर सरकार के बदन मुबारक पर थी। अम्मा आमिना फरमाती हैं जब आमिर यमनी मेरे सामने आया और मैंने कहा ये है मेरे लख्ते जिगर, तो जब वो हुजूर के करीब आया और कहा कि मुझे एक झलक इनका चेहरा दिखाओ। अब आमिना फरमाती है खुदा की कसम, जब मैंने मुस्तफा जान रहमत के मुबारक चेहरे से कपड़ा हटाया, आमिर यमनी ने अपने सर की आंखों से जिंदगी में पहली मर्तबा उस नूरे मुस्तफा, उस चेहरे बद्दुहा को देखा जिसकी विलादत के नजारे रात को अपनी आंखों से देख चुका था। कहते हैं हुजूर के चेहरे बद्दुहा को देखकर बर्दाश्त ना कर सका, चीख मारी, जमीन पर गिरा और बेहोश हो गया। बेटी रो रही है, माँ रो रही है, आमिर यमनी बेहोश पड़ा हुआ है। बेटी दौड़ी दौड़ी गई, पानी लेकर आई, पानी उनकी छींटे उसके चेहरे पे मारे, उसको होश आया। बीवी ने कहा अब चलो, चेहरे बद्दुहा देख लिया है, अब चलो घर वापस चलते हैं। आमिर यमनी कहता है जोजा मुझे देकर वापस जाने लगी। जब हुजूर के मुबारक घर के दरवाजे पर पहुंचा, बर्दाश्त ना हुआ, मैंने अपनी जोजा के आगे हाथ जोड़े, कहा अल्लाह का वास्ता एक मर्तबा आप जाकर मेरी सिफारिश कर दो, एक मर्तबा बस मुझे हुजूर का फिर दीदार करा दो। दीदार मुस्तफा में लज्जत है, दीदार मुस्तफा में जो चाहत है, दीदार मुस्तफा में जो कशिश है, खुदा की कसम आशिक रसूल उसे देखे बगैर रह ही नहीं सकता। दीदार मुस्तफा में इश्क रसूल की जो खैरात है, ये पूछना हो तो मलिक मुमताज कादरी शहीद अली रहमा से पूछो, जो कहते हैं गुस्ताख को 27 गोली हमारी, खुदा की कसम मिलाद वाले आका ने 27 मर्तबा चेहरे बद्दुहा मुझे दिखाकर अपना दीदार अता फरमाया। आज भी हुजूर के जलवे हैं, शर्त यह है कि पहले अपने आप को मुमताज कादरी जैसा बनाओ, अपने अंदर इश्क रसूल पैदा करो, अपने अंदर नबी की सच्ची मोहब्बत पैदा करो, फिर मदीने वाले आका दूर नहीं, बस तुम पुकारोगे वो इतने करीब है, खुद चलकर तुम्हारे पास आकर दीदार अता फरमाएगा। अब आमिर यमनी कहता है जोजा गई, औरत औरत को जानती है, जाकर सिफारिश की, हाथ जोड़े, रोने लगी, यहां तक कि कदमों में गिर गई। अम्मा आमिना फरमाती है मुझसे रहा ना गया, मैंने कहा चलो आने दो। आमिर यमनी फिर आया और फिर कहता है, अम्मा आमिना कहती है जब मैं चेहरे से कपड़ा हटाने लगी ना, तो आमिर ने कहा चेहरा नहीं, मुझे इनके मुबारक पांव दिखाओ। चेहरे को देखने की मेरे अंदर ताब है ही नहीं। मैं कहा और चेहरे बद्दुहा कहा मैं नहीं देख पाऊंगा, इनकी मुबारक पिंडलियां मुझे दिखाओ, इनके मुबारक मासूम कदम मुबारक मुझे दिखा दो। अम्मा आमिना कहते हैं जब कदमों से मैंने कपड़ा हटाया और आमिर ने अपने आप को झुकाया, मुस्तफा जान रहमत के मुबारक कदमों पर सारे रखा, वही चीख मारी, आराम से जमीन पर गिरा और तो उसका इंतकाल हो चुका था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हुजूर के कदमों में विलादत मुस्तफा की रात आमिर यमनी ने जो नजारे देखे थे, नबी अलैहिस्सलाम पर फिदा हो चुका था। अगले दिन रब पर ईमान भी लाया, जोजा ईमान भी लाई, बेटी ईमान भी लाई, और कितना आशिक रसूल घराना था
کہ ولادت مصطفیٰ کے صدقے کریم رب نے اس گھرانے کو بھی جو غیر مسلم تھے اپنے محبوب کے میلاد کے صدقے انہیں ایمان کی دولت سے مالا مال فرمایا۔ اب بڑی مشکل سے عورت گئی، بیوی گئی، کچھ لوگوں کو لائی اور اس کی لاش کو لے کر جایا گیا، اور وہاں جا کر لوگوں نے اس وقت نماز جنازہ کا اہتمام نہیں تھا، ابھی تو حضور پیدا ہو رہے ہیں، لوگوں نے اسے دفن کیا۔ میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، عاشقان رسول، اس واقعے کے اندر بہت کچھ پیغام ہے۔ سب سے بڑا پیغام یہ ہے کہ اپنے نبی سے سچی محبت کرو، نبی کی محبت میں میلاد مناؤ، نبی سے پیار سچا کرو، نبی سے عقیدہ سچی کرو۔ میلاد والے آقا آپ کو کبھی تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ ارے وہ آقا جو ابھی پیدا ہوئے ہیں، اگر غیر مسلم بھی ان کا میلاد مناتا ہے، ان کی آمد پر خوشی کرتا ہے، کریم رب انہیں ایمان کی دولت عطا فرما دیتا ہے، نبی کے قدموں میں قربان ہونے کی سعادت دے دیتا ہے۔ جو ہو مسلمان، جو ہو سنی، جو ہو عاشق رسول، جو ہو نبی کا غلام، جو ہو نبی سے پیار کرنے والا، اگر وہ نبی کی محبت میں، اگر وہ نبی کے پیار میں، اگر وہ نبی کے عشق میں ڈوب کر میلاد مصطفیٰ منائے گا، محفل میلاد سجائے گا، تو میلاد والے آقا اس کی میلاد کو قبول بھی فرمائیں گے، اور اگر کرم فرمایا تو میلاد کی محفل میں تشریف بھی لے آئے۔ آخر میں پڑھ لیجئے، نبی کی یاد کی محفل سجانا ہم نہ چھوڑیں گے، نبی کی یاد کی محفل سجانا ہم نہ چھوڑیں گے، نعرہ یا رسول اللہ لگانا ہم نہ چھوڑیں گے، تو چھوڑ دیجئے ہم جہاں کی محفل ساری، کہاں تو چھوڑ دیجئے ہم جہاں کی محفل ساری، مگر میلاد کی محفل سجانا ہم نہ چھوڑیں گے، مگر میلاد کی محفل سجانا ہم نہ چھوڑیں گے، نعرہ یا رسول اللہ لگانا